हमारा साथ दें, हम अपनी तरफ से कोशिश करेंगे। मैं एक बार फिर आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ से सिखलाए। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ अरकान कर्नाटक उर्दू एकेडमी, आली जनाब मुनीर अहमद जामी साहब, जनाब अहमद शरीफ अहमद शरीफ साहब, डॉक्टर ताहिरा नूरानी, डॉक्टर शबीन ताज, तलबा और तालिबात, आप तमाम को मेरी तरफ़ से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपको मालूम होना चाहिए कि फ़न शायरी और फ़न नसर पर कर्नाटक उर्दू एकेडमी की तरफ से ये पहला इक़दाम हुआ है, जिसके लिए हम सब को जनाब जामी साहब की खिदमत में मुबारकबाद पेश करना है कि उनकी कोशिशों से आज का ये इजलास मुनक़िद हुआ है, जिसमें आप लोगों ने 1 साल की मुद्दत के बाद फ़न शायरी और फ़न नसर पर जो कुछ आपने सुना पढ़ा, उसको आज आप लोगों के सामने बतौर इम्तिहान पर्चा पेश किया गया, जिस पर आप लोगों ने निहायत ही ईमानदारी के साथ, खुश असलूबी के साथ जवाबात के पर्चे लिखे और पेश किए। आप लोगों की ये ख्वाहिश होगी कि आपके पर्चों के नंबर आपको दिए जाएं या पेश किए जाएं, लेकिन ये मौका नहीं है। अगली नशिस्त में इंशाअल्लाह आपके नंबरात भी दिए जाएंगे और फिर आपका जो कुछ आपका परफॉर्मेंस है वो आपके सामने रखा जाएगा। इसलिए कि अभी वक्त कम है। आप लोगों ने नसरी तख्लीक़ात भी पेश की हैं, कहानियाँ भी लिखी हैं, और फिर फिलबदी जो शेर आपके सामने में मिसरा दिया गया तरही, उस पर भी आप लोगों ने गज़लें लिखी हैं, अशार लिखे हैं। ये मैंने अभी देखे, जायज़ा लिया हमने सरसरी, तो मालूम हुआ कि आपके अंदर एक शायर और एक तख्लीक़कार पोशीदा है, उसको बाहर निकालना है। बड़ी खुशी हुई देखकर मुझे। तो ये बहुत ही कामयाब नशिस्त कहलाएगी इस एतबार से कि आप लोगों के अंदर जो जौहर हैं लिखने के और समझने के, उसको अगर आप ज़रा सा और आगे बढ़ाएं तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छे शायर, एक अच्छे तख्लीक़कार, एक अच्छा अफ़सानेगार, एक अच्छा कहानीकार आपके अंदर से पैदा हो सकता है। ये मेरा दावा है। आप लोगों ने महसूस किया कि आज सुबह चेयरमैन साहब का भी ख़िताब रहा और जामी साहब ने इब्तिदाइयात तमहीदी कलिमात से इस सेशन का आगाज़ किया और सारी तफसीलात उसमें उन्होंने पेश की। ज़ाहिर सी बात है कि हिंदुस्तान के किसी भी एकेडमी की तरफ से इस तरह का कोई प्रोग्राम कहीं नहीं होता है। ये पहली बार, आप लोग तालियां बजाकर इनकी पजीराई कीजिए, हिम्मत अफजाई कीजिए कि उन्होंने उर्दू एकेडमी को क़ायल किया कि इस तरह के प्रोग्राम से हमारे नौजवानों में शेर गोई और फिर तख्लीक़ कारी का एक ज़ौक़ पैदा हो सकता है। सही मानों में यही काम मैं समझता हूँ हमारी उर्दू ज़बान व अदब को ज़िंदा रखेगा। इस तरह का काम होना चाहिए हर इदारे की तरफ से। माशाअल्लाह ये इक़दाम उर्दू एकेडमी की तरफ से हुआ है। निजी इदारों से भी मैं ये दरख्वास्त करूँगा कि वो भी इस तरह के प्रोग्राम मुनक़िद करें, ताकि हमारे अंदर जो नौजवान हैं, हमारे समाज में, हमारे उर्दू वालों के माशरे में लिखने पढ़ने वाले, शेर कहने वाले, कहानियाँ लिखने वाले मौजूद हैं, उनको ज़रा सा आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। इस तरह के प्रोग्राम से यकीनन हमारे नौजवानों के अंदर एक दिलचस्पी, एक ज़ौक़ पैदा किया जा सकता है। 1 साल की मुद्दत
کے بعد آج آپ کا سالانہ امتحان ہوا ہے. آپ لوگوں نے جو کچھ سنا، جو کچھ پڑھا، جو کچھ لکھا، یہاں تک محدود نہیں ہونا چاہیے. ہم نے جو کچھ پڑھایا، آپ نے جو کچھ سنا، آپ نے جو کچھ سمجھا، اس کو آگے بڑھانے کے لیے مطالعے کی ضرورت ہے. علم عروض یا فن شاعری ایک ایسا فن ہے جس کو آپ بار بار پڑھتے رہنا چاہیے، ورنہ پھر ذہن سے بات نکل جاتی ہے. میں نے دیکھا ہے بعض لوگوں نے، جب میں نے اپنا خطبہ دیا تھا، پہلی بار آپ لوگ موجود تھے، بیلگام والے خاص طور پر اچھا پرفارمنس رہا آپ کا، میں نے دیکھا ہے، تو اچھے نمبرات بھی آپ کو ملے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بعض خواتین اس وقت موجود نہیں تھیں. خواتین جو ہیں، لڑکیاں، اس میں اساتذہ بھی ہیں اور اس میں طلباء طالبات بھی ہیں، تو ان کو ذرا سا موقع نہیں ملا. اگر وہ بھی اس خطبے میں شامل ہو جاتے تو اچھے نمبر وہ بھی حاصل کر سکتے ہیں. برکیف آپ لوگوں نے جو مجموعی طور پر جو آپ کا پرفارمنس رہا ہے، اس سے میں مطمئن ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگلی بار ہم اس سے زیادہ بہتر طریقے سے آپ اپنے جوابات لکھیں گے. اس کے لیے مطالعے کی ضرورت ہے. میں نے کہا کہ فن شاعری ایک ایسا فن ہے جس کو جب تک آپ بار بار نہیں پڑھیں گے، اس وقت تک آپ کے ذہن میں بات بیٹھے گی نہیں. نثر کا معاملہ الگ ہے. ابھی نثر کے کہانیاں میں دیکھ رہا تھا، لڑکیوں نے بڑی اچھی زبان میں کہانیاں لکھی ہیں. تخلیقی زبان جسے کہتے ہیں، کہانی لکھنے کی زبان جسے کہتے ہیں، وہ طاہرہ نورانی سے آپ پوچھ سکتے ہیں. وہ بہت اچھے افسانہ نگار ہیں. 2 افسانے مجموعے آپ کے چھپ چکے ہیں. تو کل آپ کو طاہرہ نورانی بننا ہے نا، طاہرہ نورانی بننا ہے. یہ سمجھ کر کے آپ لوگ مطالعہ کیجئے، لکھیے، پڑھیے. انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ آپ لوگ بھی ایک دن اچھے فنکار بن کر ابھرے گی. یہ آپ کے اردو والوں کے لیے، ہمارے لیے ایک بہت بڑا امتیاز ہے. ہم آپ پر فخر کریں گے. جب تک آپ لکھیں گے نہیں، پڑھیں گے نہیں، تو پھر آگے کیسے بڑھیں گے؟ مطالعہ ضروری ہے. مطالعے کے بغیر کوئی چیز آپ کو حاصل نہیں ہو سکتی. بار بار پڑھتے رہیے. جس طرح سے چاقو کو اگر آپ سان نہ پکڑیں گے، اس کو تیز نہیں کریں گے، تو وہ موند ہو جاتی ہے. تو اسی لیے خاص طور پر فن شاعری کا جہاں تک تعلق ہے، آپ پڑھتے رہیے، مطالعہ کرتے رہیے، اور خاص طور پر تختی کا جو فن ہے، اور جو ہمارے پاس 19 بحریں ہیں، ان بحروں کو یاد کرنے کی کوشش کیجیے، اور بار بار ایک بحر کو لے کر کے مختلف اشعار کی تختی کرنے کی کوشش کیجیے. انشاءاللہ اگلے کلاس میں انشاءاللہ ہم کریں گے 21 جون کو. شاید ابھی ٹینٹیٹیو ہے، یہ ابھی کوئی قطعی تاریخ طے نہیں ہوئی ہے. آپ کو محترم منیر صاحب آپ کو یہ جانکاری دیں گے انشاءاللہ. تو مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آج کا یہ اجلاس نہایت کامیاب اجلاس رہا، اور ہم سب بے حد مطمئن ہیں کہ ہمارے سامنے شریف احمد صاحب بھی موجود ہیں. ان سے بھی میری ملاقات ہوئی پہلی بار، تو ان کا بھی بڑا اچھا شوق ہے، شاعری کا بڑا اچھا شوق وہ بھی رکھتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے خوش نصیبی کی بات ہے. تو ان سے بھی آپ استفادہ کرتے ہیں. بیلگامی کے ہیں وہ بھی، ہے نا؟ آپ نے لیکچر بھی دیا. اچھا، نظامت پر آپ کا لیکچر بھی ہوا، اور انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ. تو اس طرح سے آپ کو استفادہ کرنے کا موقع مل رہا ہے، بغیر کسی تکلیف کے، بغیر کسی پوچھنے کے، بغیر کسی کی ترغیب کے آپ لوگ یہاں آ رہے ہیں. آپ کو دعوت عام ہے، آپ یہاں آ رہے ہیں، مفت میں معلومات حاصل کر رہے ہیں. علم ایک ایسی چیز ہے بھائی، وہ کبھی ختم نہیں ہوتی. اس کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے. آپ یہ نہ سمجھیے کہ میں استاد ہوں، میں کیوں وہاں جاؤں. آپ آئیے، ضرور سیکھیے، کچھ نہ کچھ علم آپ ضرور حاصل کیجیے. تو اس طرح سے علم سیکھنا کوئی بری بات نہیں ہے. اس میں عمر کا کوئی تقاضا نہیں، عمر کی کوئی قید نہیں ہے نا. لحد سے لے کر مہد سے لے کر لحد تک آپ علم حاصل کرتے رہیے. انشاءاللہ یہ بہت ہی زرین موقع ہے، بہت ہی زرین موقع آپ کو فراہم کیا جا رہا ہے، اور مفت میں. اتنا اچھا انتظام میں سمجھتا ہوں کسی اکیڈمی کی طرف سے نہیں ہوگا. میں یقین کے ساتھ، دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، آپ لوگ خوش نصیب ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ چیزیں فراہم ہو رہی ہے، مفت میں فراہم ہو رہی ہیں،
اور اچھے اچھے خطیب آپ کے سامنے پیش کیا، اہل فن آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں، ان کے ذریعے سے آپ لوگ علم میں اضافہ ہو سکتا ہے، شاعری ہو یا نثر ہو، جو بھی شاعری کے اصناف ہو یا نثر کے اصناف ہو، اس سے آپ کی جانکاری ہوگی اور اس میں اضافہ بھی ہوگا۔ آپ کہیں نہ کہیں کالج میں پڑھا رہی ہیں، تو اس سے یقیناً آپ ادب اور زبان کے تعلق سے جو مختلف نکات ہیں، رموز ہیں، نکات ہیں شاعری کے، اس سے آپ واقف ہو سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی اہم چیز ہے، بہت کم لوگ شاعری کے رموز و نکات سے واقف ہیں۔ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، یہاں ہمارے ساتھ جامی صاحب موجود ہیں، بڑی باریک نظر ہے ان کی، اردو شاعری پر باریک بینی سے وہ دیکھتے ہیں، اور ہمارے کرناٹک میں ایسا ایک شاعر موجود ہے تو ہمارے لیے فخر کی بات ہے، امتیاز کی بات ہے کہ ہم کو ایک ایسا شاعر ملا ہے جو آپ کو ترغیب دلا رہا ہے، نوجوانوں کو ترغیب دلا کر فی البدی شعر کہنے کی طرف آپ کو مائل کر رہا ہے۔ یہ بڑی خوشی کی بات ہے، ہم سب ان کا ممنون و مشکور ہونا چاہیے کہ یہ موقع انہوں نے فراہم کیا ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگ اس کو ضرور یہ سمجھیے کہ ایک موقع آپ کو زرین فراہم کیا گیا ہے، اس سے استفادہ کریں اور اس سے فائدہ اٹھا کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ ان چند کلمات کے ساتھ میں ایک بار پھر سے جناب جامی صاحب کو اور کرناٹک اردو اکیڈمی کے منتظمین کو اور سربراہوں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے، شکریہ ادا کرتے ہوئے میں اپنی جگہ لیتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ آخر میں محترمہ طاہرہ نورانی صاحبہ اور پروفیسر سید سجاد حسین صاحب کا، وہ طلباء و طالبات جو شاعری کا شوق رکھتے ہیں، ان کے لیے ہم نے طبع آزمائی کے لیے ایک مصرعہ دیں گے۔ اس مصرعے پر آپ کو 5 شعر کہنے ہیں۔ ہم ردیف اور قوافی آپ کو بتا دیں گے، وہی ردیف اور قوافی میں اور اسی بحر میں آپ کو 5 شعر کہنے ہیں۔ یہ شعراء حضرات جنہیں شاعری کا شوق ہے ان کے لیے ہے، اور نثر نگاری سے جو دلچسپی رکھتے ہیں ان کے لیے ہم نے پہلے سوچا تھا کہ ایک پورا افسانہ مکمل کریں، تاکہ کچھ ہمارے احباب نے مشورہ دیا کہ یہ سخت ہو جائے گا، ابھی نو آموز ہیں آپ لوگ، اس لیے ہم نے ارادہ اپنا بدل دیا، اور خواہش یہ ہے اب ہماری کہ آپ کوئی بھی ایک کہانی یا افسانہ یا افسانچہ، کچھ بھی نثر یا مضمون، ویسے ہم چاہتے ہیں کہ ہم دیکھیں آپ نثر میں کیسے ہیں، آپ کی نثر نگاری کیا ہے، کس طرز میں، کس اسلوب میں آپ کو نثر نگاری کرتے ہیں، یہ دیکھنا مقصود ہے۔ آپ کہانی لکھیں، چھوٹا افسانہ لکھیں یا افسانچہ لکھیں، جو بھی لکھیں، مگر شاعروں کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ دیے گئے مصرعے پر طبع آزمائی کریں اور 5 شعر لکھیں، مئے مطلع اور مقطع، اور دی گئی بحر میں، اور اس کا مصرعہ آپ نوٹ کریں۔ کوئی اچھا ہوا برا نہ ہوا، میں نہ اچھا ہوا برا نہ ہوا، میں نہ اچھا ہوا برا نہ ہوا، برا قافیہ ہے نہ ہوا ردی۔ اب مجھے آپ قوافی کچھ بولیں برا کے۔ برا سزا جی، جیسا پٹیل صاحب کہہ رہے ہیں، الف یا روی ہے، الف کو ملحوظ رکھیں قوافی میں، برا، بھلا، خدا، ندا، ایسے قوافی ہوں گے، اور نہ ہوا ردیف۔ ان چیزوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے آپ 5 شعر لکھنے ہی ہیں آپ کو، یا پھر ایک آدھ شعر بھی چلتا ہے، مگر آپ کو کوشش ضرور کرنی ہے، اور ان پر ہم لوگ آخر میں جب آپ کے نتائج کا اعلان ہوگا، ان کو ہم لوگ سامنے رکھیں گے اور اس پر بحث کریں گے کہ آپ نے کہاں غلطی کی ہے اور کیا کس طرح اس کو درست کیا جا سکتا ہے۔ ہمارے ساتھ سجاد صاحب ہیں، میڈم طاہرہ نورانی صاحبہ ہیں، اور میڈم ہیں، تو ہم لوگ یہ کریں، تو اس کا خیال رکھیں۔ آپ کو ہم لوگ دیں گے 2 گھنٹے، اس کے لیے ہم آپ کو دے رہے ہیں۔ بہت بہت لکھنا ہے، لکھ کر دینا۔ میں نہ اچھا ہوا برا نہ ہوا، برا ہوا نہ برا نہ ہوا، میں نہ اچھا اچھا ہوا برا نہ ہوا، برا قافیہ نہ ہوا ردیف۔
हमारे लिए सफा देंगे ना सर लिखने के लिए? पेपर दे माइंड को ये रफ हमें मिश्र लिखने के लिए रिपीट है कुछ हम भी इसमें करो कर लेते लीड हम को दे इसके आगे लिखना जरूरत है और लिखो अच्छा भी निजामत वाले कौन है भाई तालिबान इल्म जैसा कि आप जानते हैं कर्नाटक उर्दू अकेडमी ने एक नहायत खुशाइन इक़दाम किया है जहाँ फ़न शायरी फ़न नस्ल निगारी के ताल्लुक़ से तरबियत दी जाती है। वहीं हमने सोचा कि निज़ामत के ताल्लुक़ से भी आप लोगों को कुछ उसके फ़वाइद उसके ज़वाबित और किस तरह आप लोग एक जलसे को अपने कंट्रोल में रख सकते हैं, नाज़िम का क्या किरदार होता है, नाज़िम और सामीन में क्या रिश्ता होता है, नाज़िम सामीन को खुद से किस तरह बांध रख सकता है और माहौल को किस तरह खुशगवार कर सकता है और लोगों को किस तरह दिलचस्प अपने जुमलों से बरदस्ता अशार से किस तरह लोगों में एक दिलचस्पी का माहौल बनाए रखता है, ये हम लोग आपको सिखाना चाह रहे थे। हालांकि हम लोगों ने इसकी शुरुआत की, जिसे आज़म शाहिद ने क्लास दी थी, उसमें बाकायदा उन्होंने अपने निज़ामत के ताल्लुक़ से बहस की थी। उन्होंने अमीन सयानी और बड़े बड़े सफ़र वगैरह की मिसालें दी और कहा था कि उन लोगों ने किस तरह जलसों की निज़ामत की थी और उसके उसलूब क्या है, उसके अंदाज़ क्या है। बहरहाल वक्त के साथ उसके अंदाज़ भी बदलते जा रहे हैं। आज हम देखते हैं, आप लोग भी देखते होंगे टीवी में, कि पहला माहौल अब नहीं रहा। पहले बड़ी संजीदगी हुआ करती थी, बड़े सुलझे हुए जुमले होते थे, बड़ी शाइस्ता ज़बान होती थी, अदब का लिहाज रखा जाता था। आज कुछ उसमें शूखी पैदा हो गई है, यानी एक पब्लिक डिमांड। पहले हम लोग दाद बहवा से दिया करते थे, आज हम दाद तालियों से दिया करते हैं। तो हम इस मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। बड़ी खुशी हुई और हम लोगों का मकसद ये है, मैं एक बात आपको ये बताऊं कि हमारे पास जुनूब में लिखने वालों की, तकलीफ़ वालों की कोई कमी नहीं। माशाअल्लाह एक से एक अच्छा कलमकार हमारे पास मौजूद है। इसके बरक्स हम देखते हैं कि शुमाल के कलमकारों के आगे हम फीके हो जाते हैं। इसकी क्या वजह है, इसकी क्या सबब है? मैं चाह रहा था कि इस क्लास में हमारे शोरा हजरात भी शरीक रहें। मैं चाह रहा था कि हम लोग मुशायरा कैसा पढ़ें। सबसे पहली बात ये है, आप मुशायरे में जाते हैं तो मुशायरा को किस तरह पढ़ें, किस तरह पब्लिक को अपनी तरफ मुतवज्जा करें, किस तरह खुद से बांध रखें पब्लिक को। तो ये चीज़ हम लोगों में कम है। हम लोगों में क्या है, ये किस्म की बेनियाजी और फिर स्टेज फियर जिसे हम लोग कहते हैं, वो स्टेज फियर हमारे पास है। सबसे पहले तक नाज़िम को चाहिए कि वो स्टेज फियर निकाल दें और ख़ुद एतमादी पैदा हो और ख़ुद एतमादी और ज़बान पर उसको कामिल बोल रहे। वो किसी भी ज़बान में अनाउंसिंग करता हो, किसी भी ज़बान में निज़ामत करता हो, तो उसे चाहिए कि वो ज़बान पर कामिल बोल रखे, ज़रूरी है। और इसके साथ साथ क्या अब कोई भी चीज़, तहरीर को भी हम लोग उलमा के खिताब भी सुनते हैं, सियासी लोगों के खिताब भी सुनते हैं। जब तक कोई ना कोई शेर का इस्तेमाल ना हो, उसमें वो लुत्फ़ नहीं पैदा होता। यानी शायरी एक अजीब चीज़ है। इसलिए हम लोगों को जो नाज़िम मुशायरा बनना चाहता है, उसे चाहिए कि कम से कम 150 शेर तो याद रखें हर मौजू पर, हर एक मौजू पर उसे शेर याद रखें। सबसे पहले तो मैं आपको ये सलाह दूंगा कि कुछ अशार याद करें, यानी हर मौजू पर। ज़िंदगी है, हुस्न है, मौत है, दोस्ती है, वफा है, जफा है, मुख्तलिफ अशार। तो उसमें क्या फ़र्क होता है आपको मालूम? तो फ़र्ज़ कीजिए कोई शायर अपना कलाम सुना रहा है, कोई उसका शेर आपको पसंद आ गया, आपको कितनी पसंद आ गया, तो उस शेर को दोहराते हुए उससे मुताबिकत रखने वाले अशार आप पढ़ेंगे तो पब्लिक में और लुत्फ़ पैदा होगा। अक्सर हमारे नाज़िम यही करते हैं। और ज़बान जिसका इस्तेमाल
बड़ी शुस्ता और शाइस्ता ज़बान चाहिए, यानी एक किस्म की मिठास हो, लहजे में करख्तगी ना हो। आजकल हम देखते हैं कुछ नाज़िम मुशायरा का ऐसा चीज़ते चिल्लाते हैं कि सुनने को दिल नहीं करता। और उन्हीं की जगह पहले हुआ करते थे मंजूर अहमद पीरज़ादा, अनवर जलाल पुरी और मलिकज़ादा मंजूर अहमद साहब। उनके आप निज़ाम सुनिए, बड़ी सलीके से, बड़ी धीमे अंदाज में, बड़ा लुत्फ़ आता था। आज लोग चीखने पर उतर आए हैं और कलाम पढ़ते भी तो चीखने चिल्लाने पर पढ़ते हैं। ये नहीं होना चाहिए। हम लोगों को अदब का और मुशायरों की तहजीब से खूब बांधे रखना है। अब मियार के तौर पर आप में एक शौक़ पैदा हो गया है, तो शुरू किसी भी जलसे का शुरू ये होता है कि नाज़िम मुशायरा यानी जलसे का जो एंकर होता है वो स्टेज पर आता है। फर्ज कीजिए आप आइए साहब, आप आइए साहब, आप आइए। अब फ़र्ज़ कर लीजिए ये एंकर है हमारे जो एक मुशायरा है, तो ये मुशायरा इस तरह शुरू करें। आप शुरू कीजिए मुशायरा। आप एक मुशायरे के नाज़िम हैं, आप मुशायरा कंडक्ट करना है, आपको सदर को बुलाना है, मेहमानान को बुलाना है और जो भी आप जो मदोह है जलसे में उनको बुलाकर शहनशीन पर बैठने की दावत देनी है। आप इस तरह दें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ यहाँ पे आ खड़ा हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पे निज़ामत की ज़िम्मेदारी दी गई है। उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह मैं इस भरोसे पे मैं उतर आऊँ, क्योंकि निज़ामत कोई मामूली चीज़ नहीं है, इसके लिए बहुत सारी चीज़ों से वाबस्ता होना बहुत ज़रूरी है। शायरी का अंदाज़ आने वाले पढ़ने का, उससे पूरा हमको वाकिफ़ होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आज के मुशायरे का जो सालाना मुशायरा है आज का ये, जिसकी सदारत हमारे कोई भी नाम लीजिए, कर्नाटक उर्दू एकेडमी के मुनीर साहब इसकी सदारत करेंगे और मेहमान खुसूसी जो है हमारे खान साहब रहेंगे। नहीं ऐसा नहीं करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, अब फर्ज़ कीजिए आप जिसे शुरू कर रहे थे कि भाई हस्बे ऐलान आज ये मुशायरा फलां की तरफ से जायज़ है, पहले बज़्म का नाम लेंगे, इस बज़्म की जानिब से मुनक़िद है, इस एसोसिएशन की जानिब से मुनक़िद है। अगर अकादमी की जानिब से है तो कहेंगे कि ये मुशायरा अकादमी की जानिब से मुनक़िद है। और इस अगर मौजू आती है तो आज के मुशायरे का मौजू ये है हस्बे ऐलान ऐसा है, तो इस जो मुशायरे की सदारत फलां साहब करेंगे। लिहाजा मैं आपसे मुर्तबाना गुजारिश करता हूँ कि डैश पर तशरीफ़ लाएँ और मसनद सदारत पर तशरीफ़ फरमा होकर हमें शुक्रिया का मौका इनायत करें। ये महज़ब जुमले हैं, तो इस तरीके से आप कहेंगे। जब आकर वो बैठ जाएंगे तो फिर मेहमान खुसूसी को बुलाएंगे इसी अंदाज से, मोहतरम मुखाब या काबिल क़द्र, कुछ तो ऐसे अलक़ाब लगाएंगे। आप लगाने के बाद उसको बोलेंगे कि आप आएँ, आप बैठें। तो जैसे तमाम बैठ जाएंगे, सब हो जाए, तो उसके बाद आप करेंगे कि फिर तमाम मेहमानान स्टेज पर तशरीफ़ फरमा है। लिहाजा रिवायत के मुताबिक जलसे का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से होगा या हम से होगा या नात से होगा। इसके लिए मैं फलां साहब को आवाज़ देता हूँ कि वो आए और तिलावत आयत रब्बानी से इस मुशायरे का आगाज़ करें। बोलिए आप। जी आइए आइए, आप आइए, कोशिश करना है आप। जी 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 बहुत अच्छा है जी। नहीं यहाँ सब सीखने आए हैं, कोई से हर कोई, भाई हम में ही नहीं आप ही नहीं, हर कोई तालिब इल्म है, जितना सीखे उतना कम है। जी बोलिए। सामाईन गौतम किंग, आज का ये मुशायरा उर्दू एकेडमी के ज़ेर एहतमाम रखा गया है जी। ये बखूबी आप लोग जानते हैं, तो मैं आप लोगों को ज़्यादा वक्त ना देते हुए आज के मुशायरे की कार्रवाई को आगे बढ़ाने के लिए, इसके आगाज़ के लिए सबसे पहले वाजिबुल एहतराम सदर मुशायरा मुनीर अहमद जामी साहब को से मोतिबाना इल्तिमास करता हूँ कि वो शहनशीन पर तशरीफ़ जी लाएं। जी उसके बाद मैं फ़र्दन शोरा इकराम, मुअज़्ज़ज़ शोरा इकराम को बुलाना चाहूँगा कि वो शहनशीन पर तशरीफ़ लाएँ ताकि मुशायरे की कार्रवाई आगे बढ़ सके। इसी के साथ साथ मैं फलां शायर को दावत सुखन नहीं, वो बैठ जाएगा। ये पहला मरहला बैठ गया। ये पहला मरहला हुआ कि आप लोग आपने तमाम को बुला लिया, इस तमाम को बुला लिया, तमाम आकर बैठ गए। अब मुशायरा शुरू है तिलावत कुरान पाक से या हमसे या नात से शुरू होता है। उसके बाद कोई तो कोई इस्तकबाल तो करेगा ना जी। तो इस्तकबालिया खुतबा इस्तकबालिया के लिए मैं फलां साहब को रहमत दूंगा या दावत सुखना दूंगा या
آپ سے گزارش کروں گا کہ آئے اور وہ استقبال پیش کریں. یہ ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ، یہ ہونے کے بعد یہ تمام بنیادی چیزیں ہیں. اس کے بعد صحیح فریضہ آپ کا شروع ہوتا ہے شورا کو مدعو کرنے سے. اب یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ آتا ہے، یہاں آپ کو زبان میں بے ساختگی، برجستگی اور اشعار کا یاد نہیں. یعنی بغیر اشعار کے بھی آپ فصیح و بدیع زبان سے اور سما باندھ سکتے ہیں، مگر پبلک اشعار چاہتی ہے. تو اس واسطے آپ ایسا کریں، آئندہ کلاس تک آپ مجھے 20-25 شعر یاد کر کے آئے، یا 50 شعر اگر ہو سکے تو یاد کر کے مختلف موضوعات پر. آپ اپنی پسند سے، میں کہوں گا کہ آپ زندگی پر شعر کریں. اب فرض کیجیے ایک شاعر کہا کہ زندگی کیا ہے، تو آپ اس اٹھائیں گے، وہ شعر اٹھائیں گے، فلاں صاحب نے بڑا معقول شعر زندگی کے تعلق سے کہا، میں اس کے تعلق سے دیکھیں کہ فلاں صاحب نے یوں کہا ہے، فلاں شاعر نے یوں کہا ہے، اور میں یوں کہوں گا. آئیے اسی کے ساتھ میں فلاں شاعر کو دعوت سمجھ دے رہا ہوں. تو ایک سما بنتا ہے. یہ سما باندھنا ہی ناظم شاعر، یہ پل ہے سامعین اور شعراء کے درمیان. ناظم ایک پل باندھتا ہے. تو اس کو کس طرح آپ مضبوط باندھیں گے، کس طرح سجا کر باندھیں گے، وہ ایک ناظم پہ ڈپینڈ کرتا ہے. تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ مطالعہ کریں، اور اگر آپ سنجیدہ نظامت کرنا چاہتے ہیں تو فن چاہیے. شاعری کیا ہے، فن سے واقفیت ضرور ہے. اب فرض کریں کوئی غزل ہے تو غزل پر آپ کو کبھی نہ کبھی کچھ کرنا پڑتا ہے کہ غزل کس نے کیا ہے. کوئی خطا اچھا پڑ جاتا ہے تو خطا کیا ہے، کس طرح کہا جاتا ہے، تو بھائی کوئی کہے گا. تو اگر ایسی باتیں لائیں دلچسپی اور بڑھ جاتی ہے، اور آپ کو بھی اطمینان محسوس ہوگا کہ میں نے جو کام کیا ہے وہ اپنی حد تک. ہاں، تو یہ ان چیزوں کا آپ خیال رکھیں. تو آپ مجھے آپ آئیے صاحب، آئیے. کچھ تو سیکھ رہے ہیں اب ہم لوگ کے، کچھ تو بولیے. فرض کیجیے آپ کسی شاعر کو آواز دے رہے ہیں، آپ مجھے آواز دے رہے ہیں کہ میں اتنا ہو گیا. اب آپ ایسا کریں کہ ابھی آپ فلاں صاحب سے نعت پاک کے اشعار سن رہے تھے، آئیے مشاعرے کی طرف بڑھتے ہیں. مشاعرے کا آغاز کرتا ہوں. سب سے پہلے میں فلاں صاحب کو دعوت سخن دوں. آپ السلام علیکم سامعین. اب تک آپ جو ہے نا راشد ریاض صاحب کو سماعت کر رہے تھے. جی. آئیے میں مشاعرے کی کارروائی آگے بڑھاتے ہوئے میں ہمارے مشہور و معروف شاعر جناب جامی صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اپنے کلام سے نوازیں. یہ ہو گیا. اب مجھے بڑا چڑھا کر بولنا ہے، ماحول مشاعرے میں ہوتا ہے، سنتے ہیں آپ کچھ، تو میری تعلق سے کچھ جملے بولیں آپ. یعنی مجھے کیا جانتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں، یعنی میری شاعری کے تعلق سے یا میری شخصیت کے تعلق سے. اگر نہ بھی جانتے ہو تو کچھ بولنا، ایک لطف پیدا کرنا ہے. حالانکہ اکثر کبھی کبھی جھوٹ بول جاتے ہیں مگر ایک لطف پیدا ہوتا ہے. تو آپ بولنے کے بعد جامی صاحب والا شاعر بھی ان کے کلام میں یہ ہے، ان کے کلام میں وہ ہے، تغزل ہے، آپ زندگی کے مسائل کو اپنے اشعار میں ڈھالتے ہیں. ایسا ایسا بول کر اسی تعلق سے میں ایک شعر پیش کرنا چاہوں گا. شعر کو اسی شعر کے ساتھ میں جامی صاحب کو دعوت شکر دیتا ہوں. بولیے جس کی مت سب سیکھنے کے لیے. بولیے جناب جامی صاحب نے اپنے کلام کو جو ہے نا زندگی کے تمام پہلوؤں کو اپنے کلام میں سمیٹا ہے. جی. میں ان کے ہی شعر سے دعوت سخن دیتا ہوں. شعر تو یاد نہیں کوئی بھی بول کر آئیے. میں آپ آئیے جامی صاحب، میں چاہوں گا کہ آپ بیٹھ کر تشریف لائیں. میں دعوت سخن دیتے ہوئے جامی صاحب آئے اپنا کلام پیش پیش پیش. دیکھیے اب آپ مشاعرہ شروع کریں. مشاعرہ شروع کرنے سے شروع کریں. اصل میں ایک اور چیز کا خیال رکھو، اگر میں ہو سکتا ہے میرے خلاف باتیں ہوئی ہیں، میں اسلام کا خیال نہیں، السلام علیکم کا خیال مشاعروں میں نہیں. سب سے بہتر آداب، یعنی یہ صرف مسلمان ہی نہیں ہوتے تو غیروں بھی ہوتے ہیں. تو اس کا تاثر غلط ہماری طرف سے کوئی غلطی نہیں. بہتر ہے مذہبی رنگ نہیں دینا، بہتر ہے سب کو خطاب کرتے ہوئے آداب. بس اگر نعتیہ مشاعرہ ہے، حمدیہ مشاعرہ ہے، اس کو سلام کر سکتے کوئی بات نہیں. یہاں تمام کو میری خدمت میں آداب سنت میں پڑھو، کچھ بھی کرو، جہاں سے بولنا ہے. ہاں، اور آپ کی باری آ رہی ہے.
या होगा ना सब आज तैयार हो जाइए, कुछ अशिया सुनाइए जो भी आते हैं आप। जी जो फिर सलाम करके छोड़ देनी मौलिया। अच्छे नाजिम और मुशायरा है गुलगिर शोहरत के हामी शरीफ अहमद शरीफ। शरीफ अहमद शरीफ। आज नौजवानों में यही एक नाम ये कवर कर दे भाई। रोलिंग। मेरा अहमद जामी साहब ने आपको निज़ामत के हवाले से बारी की है, मैंने निज़ामत के हवाले से काफ़ी तफसील से बात की है। शायद मुझे अचानक से ये कहा गया, थोड़ी देर पहले भी उन्होंने कहा था किसी और तो सिर्फ अपने तजुर्बात, क्योंकि निज़ामत में सीख कर नहीं आया, निज़ामत के मैदान में मैं किसी से बाकायदा ट्रेनिंग लेकर निज़ामत के मैदान में नहीं आया। बचपन से शौक़ था और उसी को बरकरार रखते हुए मैं शायरी के साथ साथ निज़ामत के मैदान में भी आज़माई करता रहा। और अब जैसे असातिज़ा की शफ़क़त और दुआओं का नतीजा है कि अल्लाह ने मुझे उसमें कामयाबी एक हद तक दी है। निज़ामत के हवाले से मैं इतना मतलब जितना मुताला बहुत ज़रूरी हुआ करता है, बग़ैर मुताले के शेर नहीं कहा जा सकता। वो शायद आप शायरी पढ़ें या नस्ल पढ़ें, मुताला होना चाहिए। मुझे मरहूम जावेद रफ़ाई साहब का एक जुमला याद आता है कि उन्होंने एक मरतबा मुझसे मुखातिब होकर कहा था, जब मैंने अपना पहली बार उनको अपनी गज़ल दिखाई थी और कहा था सर इसमें कोई इस्लाह करें, तो उन्होंने कहा था इस्लाह की उन्होंने। उसके बाद उन्होंने कहा कि ज़िंदगी में हमेशा एक बात याद रखना, मुताले को कभी तर्क मत करो। और उन्होंने एक बात कही कि जब तुम कहीं होटल में या कहीं किसी जगह पर चाय वगैरह पीने के लिए बैठे हो, किसी भी जगह पर आप गए हो, किसी अखबार का फटा हुआ टुकड़ा भी अगर पढ़ाना चाहिए, एक हिस्सा उसका कटा है और आधी अधूरी तहरीर भी है तो उसको पढ़ लो का, पता नहीं उसमें से आपको क्या मिला। तो ये इतनी अहम बात उन्होंने बताई थी और उस वक्त मैं कुछ ज़्यादा उसकी तरफ तवज्जो देने लगा कि छोटी छोटी चीज़ें जो तो उसको पढ़ना। और मुझे ये मेरा तजुर्बा भी है कि कहीं पूरी किताब पढ़ने के बावजूद भी हमें लगता है कि शायद मुझे उससे कुछ हासिल नहीं, कभी कभी ऐसा लगता है, लेकिन वो कब ज़िंदगी के किस मोड़ पर काम आए, उसकी कौन सी बात हमारे जहन में आ जाए और शेर में तब्दील हो जाए, वो अलग बात है। लेकिन कभी ऐसा होता है कि दो जुमले किसी के बहुत अच्छे अगर सुन लेते हैं तो फ़ौरन वो शेर में इस कदर तब्दील हो जाता है कि वो बहुत अच्छा शेर कहलाने लगता है। ये मुताले का बड़ा फ़ायदा है। तो यही चीज़ निज़ामत में भी मैंने महसूस की है कि अगर मुताला हो तो हम निज़ामत के दौरान उसका सही इस्तेमाल कर सकते हैं। और निज़ामत में सबसे पहले ये होता है कि अगर सिर्फ मुशायरा ही नहीं, बहुत सारी तकरीबात होती हैं, अलग अलग तकरीबात की निज़ामत हुआ करती है। तो तकरीब क्या है पहले वो हम समझें। अब उसकी शुरुआत करनी है प्रोग्राम की, तो वहाँ पर तमहीदी कलमात हमारे कैसे होने चाहिए। अक्सर इसमें जो है पंच जिसे कहा जाता है, पंच लाइन्स जिसे कहा जाता है, आमतौर पर पंच नहीं होता उसमें, जिसे अगर उर्दू में शायरी में अगर उसको शेरियत कहते हैं कि चौंका देने वाला नहीं। तो आपके जुमलों में वो तासीर, वो अंदाज़, वो लहजे में आना चाहिए कि लोगों को जब हम बात करने से मतलब जब तमहीदी कलमात हम कहने लगें तो पूरा मजमा आपकी तरफ मुतवज्जा हो जाए। बिखरे हुए मजमे को एक नाजिम ही समेट सकता है। कई मुशायरे फेल हो जाते हैं शुरा की मतलब कुछ खामियों की वजह से हो या सही परफॉर्मेंस न होने की वजह से, लेकिन एक अच्छा नाजिम उन तमाम खामियों पर पर्दा डालकर उस मुशायरे को कामयाब निज़ामत करता। और पूरी फहरिस्त बड़ी अच्छी है शुरा की, अच्छे से अच्छे शुरा लाए गए, लेकिन नाजिम का इंतखाब आपने सही नहीं किया है और ऐसा हुआ है। तो कहने का मतलब ये है कि नाजिम को जो है मुताला उसका अच्छा होना चाहिए
اور بعد میں چاشنی پیدا کرنے کے لیے اس میں ایک چیز میں یہ بھی کہوں کہ کتنا کہنا ہے اور کیا کہنا ہے، کب کہنا ہے، یہ سب انور جلال پور ایک بہت اچھا جملہ کہہ دیتے ہیں حوالہ دیا کہ کیا کہنا ہے یہ جاننے سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ کیا نہیں کہنا. کیا کہنا ہے یہ ہم سمجھتے ہیں لیکن کیا نہیں کہنا. اس لیے وسیم بریلوی ایک جگہ کہتے ہیں کون سی بات کب کہاں کیسے کہی جاتی ہے، کون سی بات کہاں کیسے کہی جاتی ہے، یہ سلیقہ ہو تو ہر بات سنی جاتی ہے. یقیناً وہ بات سنی جاتی ہے، بس سلیقہ ہونا چاہیے. تو اس کے لیے آپ کے پاس اشعار بھی زبانی یاد ہیں، آپ کے پاس اشعار زبانی یاد ہیں، اور اس موقع پر آپ اس شعر کا استعمال کر کے اس بات میں اور وزن پیدا کر سکتے ہیں. جیسے ایک مرتبہ میں اپنی مثال، ہمارے ایک دوست ہیں احمد بادشاہ ساگر، مشاعرے کے آغاز میں ان کو نعت پڑھنے کے لیے پیش کیا گیا. اب وہ بہت اچھی آواز کے مالک ہیں، اچھے انداز میں وہ نعت پڑھ کر چلے گئے. ایک دو شعراء کے بعد سامعین کی فرمائش ہو رہی تھی تو پھر ساگر صاحب کو ہی بلانا تھا. یہاں پر ایک شخص کو دوسری بار مجھے مدعو کرنا تھا، تو تھوڑا اس میں اور جان ڈال کر اس کو میں اچھی طرح سے پیش کر سکتا تھا. تو فوراً مجھے ایک شعر یاد آیا، کتنا مشکل ہے جذبوں کی تجارت کرنا، کتنا مشکل ہے جذبوں کی تجارت کرنا، ایک ہی شخص سے دو بار. تو آپ اس میں نے اس وقت انہوں کہا تھا کہ ایک ہی شخص سے دو بار محبت کرتے ہیں، تو اس وقت ہم آواز دیتے ہیں جناب احمد بادشاہ ساگر کو، جو ابھی نعت رسول پاک کا غزل پیش کر چکے ہیں، اب ان کے غزل سنیں. تو اس طرح سے ہم اس کو ماحول بنا کر پیش کر سکتے ہیں. تو اشعار کا استعمال، اشعار ہمیں یاد ہے تو اس کا استعمال بھی کیسے کریں، کب کریں، کہاں کریں. اور جیسے میں نے کہا کہ تمہیدی گفتگو بہت طویل نہ ہو، مختصر ہو لیکن جامع ہو، اس بات کا خیال رکھیں. تو یہی کچھ اس میں میں، کیونکہ میں نے کہا کہ میں اس کو باقاعدہ کسی کورس کے ذریعے تو نہیں آیا، اور عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ دیکھیے کوئی کتاب پڑھ رہا ہے، اس کو باقاعدہ ایک ٹریننگ دی گئی کہ ہاؤ ٹو سوئم، کیسے تیرنا ہے، اور اس کو گھنٹوں بتا کر بتایا گیا کہ آپ کو ہاتھ اس طرح سے مارنے ہیں، پاؤں اس طرح سے چلانے ہیں، آپ کو پانی اندر نہیں لینا ہے، گہرائی میں اس طرح سے جانا ہے، آگے بڑھتے وقت اس طرح کرنا ہے. یہ ساری چیزیں سکھائی گئی، لیکن اگر اتنی تھیری دینے کے بعد اگر اس کو لے کر گئے اور پانی میں چھوڑ دیا تو وہ ڈوب ہی جائے گا. بھلے اس کے پاس اپنے 2-3 گھنٹے 3 مہینہ اپنے ٹریننگ دی، جب تک عملی طور پر اس پر کام نہیں ہوگا وہ تیرنا نہیں سیکھے. تو تھیری اپنی جگہ ہے. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ باقاعدہ ٹریننگ سے سیکھنے والا ایک الگ ہوتا ہے، اور جو تالاب اور کنویں میں جا کر گلی کے لڑکوں کے ساتھ بغیر کسی ٹرینر کے جو سیکھ لیتا ہے اس کی تیراکی نیچرل ہوتی ہے، جیسے شریف. تو انجینئرنگ کے حوالے سے بھی یہی کہا جاتا ہے کہ جو باقاعدہ انجینئرنگ کر کے سول انجینئر کہلاتے ہیں، ان کو وہ نالج نہیں ہے جو یہاں پر ایک جو جس کو کیا کہتے ہیں، مستری بھی کہتے ہیں، وہ بار بینڈنگ کرنے والا جو ہوتا ہے، سینٹرنگ کا کام کرنے والے ہوتے ہیں، ان کے پاس جتنی نالج ہے اس کو معلوم ہے. اس کے پاس تھیری ہے لیکن ان کو باقاعدہ